का भी रूह जब बेदार होती है जवानों में, नजर आती है उनको अपनी मंजिल आसमानों में। अस्सलाम वालेकुम अजीज तलबा व तालिबात, आज हम 9वीं जमात के तीसरे सबक दावत इस सबक का मुतालिया करने वाले हैं। सबक के मुसन्निफ रशीद अहमद सिद्दीकी हैं। और बच्चों, सबक का जो मौजू है तो वो मिज़ा यानी तंज़ व मिज़ा से ताल्लुक़ रखता है, और सबक की जो सिन्फ वो है नसरी सिन्फ, वो मज़मून है। अब बच्चों, हम लोग यहाँ पर जो पहली बात दी हुई है वो देखते हैं। इसमें एक तमहीद तारुफ शुरुआत दिया गया है कि सबक का मौजू किस तरह से रहेगा। आप लोग जानते हैं कि ज़िंदगी में बहुत सारे ऐसे मौके आते हैं जब इंसान को ज़ियाफ़त दावत जो उसमें शिरकत फरमानी पड़ती है, लेकिन कुछ वक्त की कमी, कुछ हालात और दीगर बातों की वजह से अक्सर लोग खाना खाने के जो आदाब हैं उसको तर्क कर देते हैं और छीना झपटी और दीगर गैर अखलाकी बातें सामने आती हैं। मुसन्निफ रशीद अहमद सिद्दीकी ने इस सबक में बड़े ही लतीफ़ अंदाज में, हल्के फुल्के अंदाज में समाज की इस जो पहलू है इसकी इस्लाह की कोशिश की है। अब बच्चों, हम लोग आगे बढ़ते हैं। जो जान पहचान वाला हिस्सा है वो देखते हैं। मुसन्निफ रशीद अहमद सिद्दीकी, इनका यहाँ पर तारुफ दिया गया है कि वो 1892 ईस्वी में मड़ियाहू ज़िला जौनपुर यूपी में पैदा हुई और उसके बाद अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में उर्दू अदब के प्रोफेसर रहे। उसके बाद उस्मानिया यूनिवर्सिटी हैदराबाद, वहाँ से भी कुछ अर्सा वाबस्ता रहे, लेकिन आखिर में दोबारा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से मरबूत होकर आखिर में वो सुबकदोश हुए। और उसके बाद उनकी तसानीफ भी यहाँ पर दी गई हैं। जब सबक की हम लोग मश्क को देखेंगे तो आप लोग इस जान पहचान के हिस्से का भी अच्छे से मुताला कीजिए। तसानीफ यानी शायर जहाँ यहाँ मुसन्निफ की लिखी हुई जो किताबें हैं वो यहाँ पर दी गई हैं। और बच्चों, जान पहचान में हम लोग मुसन्निफ बड़े ही वसूल पसंद इंसान थे, तो हम लोग इनके बारे में मज़ीद और जानते हैं कि बड़े हिस्सास, नर्म दिल, फैयाज, खुश मिजाज शख्सियत के मालिक थे। तो उनके दोस्तों में साबिक सदर जमहूरिया डॉक्टर जाकिर हुसैन, असगर गोंडवी, जिगर मुरादाबादी, अब्दुल माजिद दरिया आबादी और हफीज़ जालंधरी जैसी उर्दू की माया नाज हस्तियाँ शामिल थीं। और खानों के भी बड़े शौकीन थे। दोस्तों की जब महफिलें जमती तो उसमें खाने की बड़ी बड़ी सीनियाँ यकजा करके ज़ियाफ़त का एहतमाम होता। यहाँ तक कि मुसन्निफ का जो बर्ताव, हुस्न सलूक बड़ा बेहतर था। अपने मुलाजिमों और नौकरों से भी वो बहुत हुस्न सलूक से पेश आते और अपने बड़े हिस्सास तबीयत के मालिक थे। बच्चे अगर बीमार हो जाएं तो बहुत उदास हो जाते थे। उनका हल्का अहबाब बहुत वसी था और उनका अपना जो बाग था उसमें वो खुद पौधों की निगहदाश्त तो करते, यहाँ तक कि जब घर की सफाई का मामला हो तो मुलाजिमों के साथ वो भी शामिल हो जाते और बहुत दिलचस्पी से शामिल होते थे। इसके अलावा इलाहाबाद के अमरूद हों, आम हों, खरबूजे हों, अंडे और गाजर का हलवा उन्हें बड़ा पसंद था। टेनिस खेलना भी महबूब मशगिला था और ज़िंदगी एक अपने खुद के बनाए हुए उसूलों पर कार फरमा रहते थे। तो बच्चों, ये जो सबक है, एक मज़ाहिया सबक जो यहाँ पर हम लोग पढ़ने वाले हैं, दावत, तो मुसन्निफ ने अपनी ज़िंदगी के तजुर्बात उसमें खुद बयान किए हैं। इस तरह से मुसन्निफ के ज़रिए सबक आगे बढ़ता है। आप लोग मुसन्निफ की तस्वीर भी देख सकते हैं। अब बच्चों, दरसी किताब का जो सफ़ा है वो दरसी किताब आप अपने सामने रखिए। इस सबक का जो हिस्सा है उसको सामने रखिए, क्योंकि ये जो सबक है इसमें अच्छी उर्दू का इस्तेमाल किया गया है और हम लोग आज की वीडियो में इस सबक की बुलंद ख्वानी करने वाले हैं। तो आप भी किताबों में देखिए, जहाँ जैसी मालूमात और जैसी वजाहत रहेगी उसको वजाहत भी की जाएगी और उसकी बुलंद ख्वानी भी की जाएगी। इसके अलावा जो सबक से मरबूत जो तस्वीर हैं वो तस्वीर को भी हम स्क्रीन पर देखते रहेंगे और सबक भी पढ़ते रहेंगे। और बच्चों, स्क्रीन पर तस्वीर के जरिए हमको सबक को समझने में आसानी होगी। एक मिसल मशहूर है, मिसल यानी कहावत।
ضربُ المثل، مجھے میرے دوستوں سے بچاؤ۔ میرا خیال ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ یہ مثل بھی مشہور ہونی چاہیے کہ مجھے دعوتوں سے بچاؤ۔ گو یعنی گویا، دوستوں سے بچنے کے معنی ہی یہ ہیں کہ دعوتوں سے بھی نجات مل جائے گی۔ بھوک کی مانند دعوت کا بھی یہ حال ہے کہ اس کا نہ کوئی وقت مقرر ہے اور نہ موقع۔ کسی نے ٹھیک ہی کہا ہوگا۔ بچوں، یہاں شاعر نے ایک بند یہاں پر دیا ہے، 2 اشعار ہیں۔ دراصل یہ اشعار شاعر مشرق ڈاکٹر علامہ اقبال نے اپنی مرحومہ والدہ کی یاد میں بانگ درا جو کتاب ہے بچوں کی نظموں کی، اس میں لکھی تھی، اور اس میں یہاں 4 مصروں میں جو لفظ بھوک استعمال کیا ہے مصنف نے، تو علامہ اقبال نے وہاں اس کے لیے لفظ موت استعمال کیے تھے۔ کلبہ افلاس میں دولت کے کاشانے میں بھوک، دشت و در میں شہر میں گلشن میں ویرانے میں بھوک، بھوک ہے ہنگامہ آرا قلزم خاموش میں، ڈوب جاتے ہیں سفینے بھوک کی آگوش میں۔ بچوں، اس کا مطلب یہ دیا گیا ہے کہ غریب کا گھر ہو یا امیر کا، سب کو بھوک کی ضرورت ہے۔ ویرانہ ہو، بیاباں ہو، پہاڑ ہو یا باغ ہو، ہر جگہ انسان جو بستے ہیں تو ان بھوک ہر انسان سے جڑی ہوئی ہے اور بنیادی ضرورت ہے۔ اور یہاں تک کہ خاموش سمندر میں بھی اگر آپ دیکھیں تو اللہ پاک کی ایسی قدرت ہے کہ ہزاروں ٹن کھانا وہ ویل اور شارک اور دیگر جو آبی جاندار ہیں ان کو پہنچاتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں۔ تہوار تقریب ہو، کوئی مہمان آیا ہو، کوئی چل بسا ہو، رکہ دعوت بہرحال موجود ہے اور ماں حضر موجود ہے، یعنی ماں حضر یعنی ہر وقت موجود ہے۔ اور ایک بزرگوں نے تو جوش میں آ کر ایسے کھانے کی فرمائش بھی کر دی کہ براہ کرم تناول ماں حضر فرمائیے، یعنی کہ جو موجود ہے وہ کھا لیجئے۔ اب بچوں، اگلے صفحے پر ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ دعوت میں نہ جائیے تو انسان گھمنڈی یا غرور کرنے والا مشہور ہو جائے، اور یا پھر بے توجہی کی شکایت کے نظر انداز کیا جا رہا ہے، ہماری دعوت قبول نہیں کی جا رہی ہے، اور اگر جائیے تو اس قدر کھانا کھلایا جاتا ہے کہ معدہ اور عاقبت، یعنی پیٹ بھی خراب اور آخرت بھی خراب، کیونکہ کھانا کھانے کے آداب درکنار رکھ دیے جاتے ہیں۔ مصنف کہتے ہیں کہ میں نے جس قسم کی اور جن موقعوں پر دعوت کھائی ہے وہ بہت کم لوگوں کو نصیب ہوئی ہوگی۔ سب سے پہلی دعوت مصنف کہتے ہیں کہ انہیں خوب یاد ہے، اور لیکن وہ آگے کہتے ہیں کہ گویا آپ لوگ اس کا ہرگز یہ معنی نہ نکالیے کہ میرے گھر کے کسی بڑے بزرگوں کی دعوت رہی ہوگی اور انہوں نے مجھے، جیسے کہ عموماً لوگ کرتے ہیں کہ گھر میں کسی بڑے کو اگر دعوت ہے تو وہ ساتھ میں بغیر دعوت کے بچوں کو بھی ساتھ لے جاتے ہیں، یا پھر ٹرین میں، ریل میں آپ نے دیکھا ہوگا چھوٹے بچوں کا، معصوم بچوں کا کرایہ نہیں لیا جاتا، یہاں پر کرایہ نہیں دیا جاتا اور ٹکٹ نہیں لیا جاتا۔ تو اسی مناسبت سے شاعر نے یہاں پر یہ بات کہی ہے۔ اب آگے بڑھتے ہیں کہ بعض ریلوے لائنوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہاں فی گاڑی یعنی ایک گاڑی میں 2 سادھو، ان کا ٹکٹ مفت کے حساب سے مفت سفر کیا جا سکتا ہے۔ ادھر کے کوئی ٹکٹ کلیکٹر یعنی جو ٹکٹ چیک کرتے ہیں، ٹی سی جنہیں ہم لوگ کہتے ہیں، اس لائن پر ان کی ڈیوٹی لگائی گئی، تو جب وہ وہاں پر فائز ہوئے تو انہوں نے ایک بزرگ کو بے ٹکٹ سفر کرتے پکڑا، تو انہوں نے تو جو بزرگ تھے تو انہوں نے نہایت گھور کر عارفانہ ڈپٹ کے ساتھ کہا، جیسے کہ انہوں نے اپنے وجود، اپنی ہستی اور اپنے سادھو ہونے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کہا کہ ابھی شراب دوں گا بھسم ہو جائے گا، جانتا نہیں فی گاڑی 2 سادھو مفت۔ بے چارے ٹکٹ کلیکٹر ایسے سہمے کہ گاڑی کے نیچے کٹتے کٹتے بچے۔ اگلے پیراگراف میں بچوں مصنف اپنی اگلی دعوت کا ذکر کرتے ہیں کہ پہلی دعوت مجھے ایسے صاحب کے ہاں یعنی یہاں کھانی پڑی
जो कपड़े बुनते थे यानी बुनकर थे। सारी बस्ती को उन्होंने दावत दी थी। सारी बस्ती मदऊ थी। मई का महीना और दोपहर का वक्त यानी शदीद गर्मी। मकान व मैदान यानी का कोई नशीब व फराज ऐसा ना था, यानी कोई हिस्सा ऐसा ना था जहां खाना खाने वाले ना बैठे हों। फर्श और दस्तरखान का वहां कोई रिवाज दस्तूर ना था। जिसको जहां जगह मिल गई बैठ गया। एक हाथ में गर्म गर्म तनूरी रोटी दे दी गई। मिट्टी के एक बर्तन में जमीन पर सालन रख दिया गया और भश्ती बच्चों पानी पिलाने वाले को कहते हैं, माशकी भी कहते हैं। भश्ती ने मश्क जो होता है बच्चों, मशकीजा चमड़े की एक थैली होती है, उसमें पानी भरा हुआ होता है। कदीम जमाने से अरबों के यहाँ भी वहाँ ये दस्तूर चला आ रहा है, क्योंकि पानी अल्लाह पाक की एक ऐसी नेमत है जो बाआसानी मैसर होती है और उसको पानी पिलाना बहुत सवाब का काम है। तो भश्ती ने मश्क से ताम चीनी के गंदे और शिकस्ता यानी टूटे हुए गिलास में पानी पिलाना शुरू किया। अब आगे मुसन्निफ बताते हैं उसी दावत का हाल के सामने एक नियाजमंद यानी यहाँ पर बड़े ही फरमाबरदार कुत्ते साहब भी मौजूद थे और उनकी दुम टांगों के दरमियान, उनके पैरों के दरमियान, और खुद वो कुत्ते साहब दो जानू बैठे हुए, नजरें शराफत से नीची हैं और बहुत कुछ भूखी भी हैं। चेहरे और जिस्म पर हिंसा एक हिंदी लफ्ज है बच्चों, इसके मानी होते हैं तशद्दुद, यानी कि दीगर कुत्तों से उन्होंने लड़ाई झगड़ा किया होगा तो उसके गैर फानी नुकूश यानी कि ना मिटने वाले निशान उस कुत्ते के चेहरे पर थे। और उन जख्मों पर मक्खियां मसरूफ गजल ख्वानी थी, यानी भिनभिना रही थी और ऐसा लग रहा था जैसे कि गजल पढ़ रही हैं। तो पास ही एक बूढ़े शख्स खांसते जाते थे, खाते जाते थे और खलाल करते जाते थे, यानी दांतों की सफाई भी करते जाते थे। और देखिए, उन बड़े मियाँ की नाती गोद में, पोता कंधे पर, पोते ने एक हड्डी कुत्ते के सामने जो फेंकी, अब मालूम हुआ कि एक और कुत्ते साहब कहीं करीब ही मुराकेबे में, यानी ऐसा लग रहा था जैसे जिक्र करते हुए बैठे हुए थे, जिन्होंने यखलक तो अचानक गुर्रा कर जो जस्त की है यानी छलांग लगाई है। तो मुसन्निफ कहते हैं कि मेरे मुकाबिल मेरे सामने के कुत्ते पर वो आ गिरे, यानी एक कुत्ते ने दूसरे कुत्ते के ऊपर छलांग लगाई। लेकिन छलांग के दौरान जो बड़े मियाँ बैठे थे, दादा नाना पोता नाती के पूरे शजरे नस्ब को ढाते चले गए, यानी कि तमाम दादा और उनके नवासों और पोतों को भी उस कुत्ते साहब ने गिरा दिया। खलाल दादा या नाना के गले में जा फंसा और पोते नाती मेरे सालन में आ रहे, यानी आ गिरे। अब सोचो बच्चों कैसा माहौल होगा। एक हुल्लड़ मचा, एक शोर मचा और मशहूर हुआ कि महत्तू दादा पर गाजी मियाँ आ गए। सारे खाने वाले भाग खड़े हुए। अब यहाँ मुसन्निफ आगे एक और दावत का जिक्र करते हैं कि ये तो मेरे अय्याम जाहिलियत का किस्सा था, यानी जब मुसन्निफ छोटे थे, ज़्यादा तालीम याफ्ता नहीं थे। जब होश संभाला तो एक मशहूर शहर में डेप्यूटेशन पर जाने का इत्तेफाक हुआ। डेप्यूटेशन कहते हैं बच्चों, वहाँ पर मुसन्निफ को कुछ वक्तों के लिए आर्जी तौर पर कोई मुलाजमत मिली थी। रमज़ान का महीना था। शाम को वहाँ की मशहूर मस्जिद के इमाम साहब के यहाँ इफ्तार पर हम सब मदऊ थे, यानी सब की दावत थी। जहाँ एक हुजूम था, हमारे सामने भी अफ्तारी रख दी गई। अभी हमने मुश्किल से 2-1 लुकमे फरो किए होंगे, यानी मुसन्निफ कहते हैं कि 1-2 ही लुकमे खाए थे अफ्तारी के कि अचानक एक हमला हुआ। अब ये हमला कैसा था? चंद सूरमा यानी कुछ बहादुर हम पर टूट पड़े और जो कुछ सामने था, यानी जो खाना सामने था, उसे चट करके आगे बढ़ गए, यानी आगे वालों के पास चले गए, उनका भी खाना खाने लगे। अब ये कैसी रस्म है? मालूम हुआ
کہ وہاں کا یہی رواج تھا، یہی دستور تھا کہ جو چاہے جس کے سامنے سے افطاری کا سامان اچک لے یعنی اٹھا کے کھا لے۔ ایسا کرنے سے میزبان کو ثواب ملتا ہے۔ ہمارے ساتھ روہیل کھنڈ اتر پردیش کا ایک علاقہ ہے بچوں کہ ایک پٹھان طالب علم بھی تھے۔ وہ بڑے حیرت زدہ ہوئے، متحیر ہوئے یعنی حیرت زدہ ہوئے۔ ان کے تیور سے معلوم ہوتا تھا کہ وہ اس واقعے کو نظر انداز نہ کریں گے، یعنی کہ ان کو بہت برا لگا تھا کہ سارے دن روزہ تھے، افطاری کا وقت تو آیا، 2 لقمے اٹھائے اور یہ کون سی ٹولی آ گئی اور انہوں نے سارا کھانا کھا لیا، اور کہتے ہیں یہ دستور بھی ہے، ثواب ملتا ہے۔ اس کے بعد جب سب نماز کے لیے لوگ کھڑے ہوئے اور ہر شخص نیت باندھ چکا، تو مصنف کے جو دوست تھے روہیل کھنڈ کے رہنے والے جو پٹھان طالب علم تھے، انہوں نے اپنی ٹوپی تو جیب میں رکھی اور سامنے سے ایک نمازی کی پگڑی اچک کر یعنی اٹھا لی اور اپنے سر پر رکھ لی، اور سلام پھرتے ہی اس پگڑی کو انہوں نے چھت سے نیچے پھینک دیا، جہاں ہزاروں فقیر ٹوٹ پڑے اس پگڑی کے اوپر، یعنی کہ اور آنن فانن یعنی فوراً پگڑی کا تبرک تقسیم ہو گیا، یعنی نیچے ان فقیروں نے سمجھا کہ کسی نے صدقے کے طور پر یہ پگڑی دے دی ہے۔ اب معاملہ بڑھا، جھگڑا بڑھا، تو مصنف کے روہیل کھنڈی جو دوست تھے انہوں نے فرمایا کہ بھائی ہماری طرف بھی یہ رواج ہے کہ نماز میں جو جس کا امامہ یعنی پگڑی چاہے اچک لے، نماز کے بعد وہی امامہ غربا میں بٹوا دیا جاتا ہے، اس طرح سے۔ اب بچوں اگلا جو اقتباس، اگلا پیراگراف ہے، اس میں ایک اور دعوت کا ذکر ہے کہ انہی دنوں میں رات کی ایک دعوت تھی، سارے مہمان 2 زانو بیٹھے، بالکل ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے ٹھگوں کا گروپ ہے۔ اب بچوں یہ ٹھگ کیا ہوتے ہیں؟ تو اگر آپ صفحہ نمبر، کتاب آپ کے ہاتھوں میں ہے، صفحہ نمبر 14 پر اگر آپ دیکھیں تو سبز رنگ سے ٹھگ اس عنوان سے ایک معلومات دی گئی ہے کہ یہ لٹیروں کا گروپ ہوا کرتا تھا پہلے زمانے میں۔ ہم سب بھی بیٹھ گئے، ایک بڑی سینی یعنی بڑی تھالی میں بریانی کا احرام مصر بنا ہوا تھا۔ احرام مصر کیا ہے؟ تو بچوں یہ صفحہ نمبر 15 پر آپ نیلے رنگ سے دیکھیے، وہاں احرام مصر کی وہاں پر معلومات دی گئی ہے، اور تصویر بھی آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح بڑے بڑے پتھروں سے اس زمانے میں کیسی کاریگری تھی، کیسے اس کو تعمیر کیا گیا تھا۔ اب یہ بریانی کا احرام مصر یعنی بڑی تھالی میں ایک بریانی بالکل مخروطی انداز میں لبالب بھری ہوئی ہے، جس کے اوپر ایک دیگچی یعنی بچوں چھوٹی جو دیگ ہوتی ہے، شوربے یعنی سالن کی انڈیل دی گئی۔ اب لوگ سینی پر ٹوٹ پڑے اور براہ راست یعنی سیدھے دست بدہن ہو گئے۔ دست بدہن یہ کا مطلب ہوتا ہے بچوں، دہن یعنی منہ، یعنی کہ ہاتھ اور منہ ایک ہو گئے۔ ہمارے روہیل کھنڈی دوستو چپ چاپ بیٹھے رہے، کیونکہ اس طرح کا کھانا زیادہ تر لوگوں کو، شریف لوگوں کو پسند نہیں رہتا کہ انسان کھانے پر ٹوٹ پڑے اور اپنے آس پاس بیٹھے ہوئے جو مسلمان بھائی ہیں ان کا اکرام نہ کرے، یعنی کہ آداب جو کھانا کھانے کے آداب ہیں ان کا لحاظ نہ رکھا جائے۔ میزبان تو انہیں دیکھ کر خاموش رہے، لیکن ایک بزرگ تھے جنہوں نے جب دیکھا کہ مصنف کے دوست جو روہیل کھنڈی دوست ہیں تو انہوں نے کچھ کہنا چاہا۔ اب پہلے آپ یہ دیکھیے کہ ایک بزرگ جن کی داڑھی چاولوں کی مالا بن گئی تھی، گویا کہ ان کی داڑھی میں سارے چاول سالن لگ گئے تھے، اور شوربہ اس طرح داڑھی میں لگا ہوا تھا جیسے گنگا جمنی خضاب کی بہار دکھا رہا تھا، یعنی کہ جیسے کہ اس کو بالوں کو انسان رنگوں سے یا مہندی سے خضاب لگا